अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद ज़ुबैर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से इलेक्शन के बाद बहुत बड़ा सरप्राइज़ तैयार है। जी हाँ नाज़रीन, ख़बरें गर्दिश कर रही हैं और कुछ इंफॉर्मेशन आई है ज़राए से। ये क्या है और आगे आने वाले दिनों में इलेक्शन के बाद 8 फरवरी के बाद तहरीक इंसाफ के साथ क्या होने वाला है, उसकी कुछ झलकियाँ अभी भी दिखाई जा रही हैं कि आने वाले दिनों में क्या कुछ हो सकता है। इस हवाले से हम बात करें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कल जब 8 फरवरी को इलेक्शन होगा और उसके बाद रिज़ल्ट आ जाएगा, अगर तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अच्छे नंबर हुए एमएनए और एमपीएस की सीट पर, पंजाब में भी केपी में भी अगर तो अच्छे नंबर हुए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ बड़ी गेम खेलने वाली है। उसमें होगा ये, सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जीतने वाले जो रहनुमा होंगे उन्हें आईपीपी, पाकिस्तान तहरीक मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी में शामिल करवाया जाएगा। एक तो आज़ाद होंगे, आज़ाद रुकन जो जीत के आएंगे उनकी अपनी मर्जी होती है कि वो किस पार्टी में जाएं, किस में ना जाएं। फ्लोर क्रॉसिंग के हवाले से भी कोई रूल उन पे अप्लाई नहीं होगा, क्योंकि वो आज़ाद हैसियत से इलेक्शन लड़ के आएंगे। बहरहाल सपोर्ट तो पीटीआई की है, लेकिन वैसे उनकी जो कानूनी हैसियत है वो आज़ाद हैसियत से ही लड़ के आएंगे। सबसे पहले ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर 60 से 70 सीटें जीत जाती है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 20 से 25 जो एमएनएज़ की बात कर रहा हूँ, 20 से 25 कौमी असम्बली के जो उम्मीदवार होंगे वो जीत कर दूसरी पार्टियों में जाएंगे और वो वहाँ पे अपना किरदार अदा करेंगे। अगर एक फिगर 60 कर लें या 70 कर लें तो तकरीबन उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो पास बचेंगे एमएनए एमपी है वो तकरीबन 40 ही होंगे। दूसरी बात जो बहुत बड़ा इस हवाले से खबर ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बड़ी लीडरशिप जिनको पहले इलेक्शन लड़ने की इजाज़त नहीं दी गई थी, फिर बिल आखिर उनको लाहौर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट से इलेक्शन लड़ने की इजाज़त दी गई थी, और वो अब इलेक्शन तो लड़ रहे हैं, लेकिन इलेक्शन लड़ने के बाद जब वो जीत जाएंगे तो हो सकता है कि वो नाअहल कर दिया जाए। जी हाँ, ये बहुत बड़ी खबर है कि इलेक्शन जीतने के बाद वो रहनुमा बड़े बड़े लीडर, अगर हम एग्जांपल ले लें अली अमीन कंडापुर, जरदार गुल साहिबा हो गई, यहाँ पर लाहौर में बड़े रहनुमा हैं, मुल्तान से शाह महमूद कुरैशी के जिस तरह साहबजादे हैं, कराची से जो जिस तरह अताउल्लाह है, उसके बाद फ़हीम खान साहब हैं, और भी बड़े खुर्रमशेर ज़मान और भी बड़े रहनुमा हैं। इस तरह केपीके में अली मोहम्मद खान हो गया, शानदाना गुलजार हो गई, शेर अफजल मरवत हो गए। इस तरह जिन पर शेर अफजल मरवत तो में भी उन पर मेरा ख्याल है नहुमई के हवाले से कोई केस नहीं है। बहरहाल जिन रहनुमाओं पर भी, रावलपिंडी की बात करें तो वहाँ पे भी, और अटक के हवाले से जिन जिन रहनुमाओं पर नहुमई के हवाले से मुकदमात हैं, तो हो सकता है कि इलेक्शन के बाद अगर वो रहनुमा जीत गए तो वो नाअहल हो सकते हैं। वो इस सिलसिले में, क्योंकि यही हम लाहौर के एग्जांपल लें तो कल जहां इलेक्शन में सिर्फ 2 दिन बाकी थे, पहले केस चलाया जा रहा था, इलेक्शन से 2 दिन कबल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 2 बड़े रहनुमाओं यास्मीन राशिद और मियां महमूद उर रशीद जो इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे हैं, इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं, उन पर फ़र्द जुर्म ऐद कर दी गई है। फ़र्द जुर्म ऐद करने के बाद जब आगे केस प्रोसीड होगा, फिर जल्द अज जल्द, जिस तरह इमरान खान के केसेस में फ़र्द जुर्म ऐद हुई थी और बहुत जल्द 14-14, 15-15, 12-12 घंटे की समाअत करके इमरान खान को और शाह महमूद कुरैशी को सज़ा दी गई। सज़ा सुनने के बाद जब नाअहल हुए शाह महमूद कुरैशी 5 साल के लिए, तो शाह महमूद कुरैशी 214 थरपारकर से इलेक्शन लड़ रहे थे। तो थरपारकर से जहां इलेक्शन लड़ रहे थे, जब नाअहल हुए तो वो इलेक्शन से भी आउट हो गए। इसी तरह अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ये जो रहनुमा हैं, जिस तरह लाहौर से हो गई यास्मीन राशिद साहिबा, मियां महमूद रशीद साहब, इस तरह और भी कई लीडर हैं, अगर ये जीत गए, जीतने के बाद जब केस की प्रोसीडिंग होगी, केस जल्द अज जल्द मंतकी अंजाम तक पहुँचेगा और इन लोगों को सज़ाएँ होगी, तो डेफिनेटली ये तमाम तर रहनुमा इलेक्शन से ना जो लड़ के आएंगे और जीत गए तो इलेक्शन से फिर जीती हुई सीट पर ये इनको नाअहल करार दिया जाएगा, क्योंकि इन पर सज़ा हो जाएगी और सज़ा के बाद नाअहल हो जाएंगे। तो ये एक बहुत बड़ा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को डेंट पड़ने वाला है। बहरहाल देखेंगे कि आने वाले दिनों में इस हवाले से मज़ीद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए क्या सख्तियाँ पैदा की जाती हैं, क्योंकि ये तो कन्फर्म है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत यहाँ या सूबाई सतह पर कह लें या कौमी असम्बली की लेवल पर कह लें, तो हुकूमत
بننے والی نہیں ہے، نہیں بننے دی جائے گی، چاہے کتنا بھی زور لگا لے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اس وقت آزاد حیثیت سے سارے الیکشن لڑ رہے ہیں، تو آزاد حیثیت سے تو ان کو ایک سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ ان کے پاس مخصوص نشستیں نہیں ہوگی، اس لیے ان کو میکسیمم نمبر اچیو کرنے ہوں گے، اور وہ ہو نہیں سکتا، کیونکہ اس وقت جو بھی اندازے لگائے جا رہے ہیں اس میں مسلم لیگ نون کو آگے کیا جا رہا ہے، کیونکہ مسلم لیگ نون کو ہوپ فلی امید یہی ہے کہ آگے آنے والی حکومت مسلم لیگ نون کی ہی ہو۔ اندازے یہی لگائے جا رہے ہیں کہ اوورآل پاکستان بھر میں تحریک انصاف کی اگر زیادہ سے زیادہ اگر سیٹیں نکلی تو 60-70 ہوں گی، یہ بھی میکسیمم نمبر ہے، اور ان 60-70 میں سے تقریباً 15 یا 20 یا 25 MNA کی سیٹوں پر ان کے جو رہنما ہیں وہ دوسری پارٹیوں سے آلریڈی کمٹمنٹ کر چکے ہیں، اور وہ وہاں پہ شفٹ ہو جائیں گے، موو ہو جائیں گے وہاں پہ، اور جو باقی بچیں گے وہ آرام سے اپوزیشن کریں گے اور سکون سے اپوزیشن کے بینچوں پر بیٹھیں گے۔ KPK کے حوالے سے یہ ہے کہ KPK میں پاکستان تحریک انصاف کا بہت بڑا ووٹ بینک ہے، اور KPK کلین سویپ ہونے جا رہا ہے۔ اگر KPK کلین سویپ کر بھی لیا تحریک انصاف نے، تو پھر بھی وہاں پہ جوڑ توڑ کر کے ایک مخلوط حکومت بنائی جائے گی۔ پاکستان تحریک انصاف کو ایک سمپل میجورٹی کے ساتھ وہاں پہ بھی حکومت کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ اور یہ بھی خبر نہیں بلکہ پاکستان تحریک انصاف کے سابقہ رہنما اور ابھی موجود ہیں IPP میں فیاض الحسن چوہان نے، انہوں نے ایک بہت بڑی خبر دی ہے۔ رات الیکشن ٹرانسمیشن ARY کی ٹرانسمیشن میں آئے ہوئے تھے، تو انہوں نے ایک فگر بتایا کہ کون کتنی پارٹیوں میں ہوگا اور حکومت میں کون ہوگا۔ انہوں نے یہ فگر بتایا کہ پاکستان IPP استحکام پاکستان پارٹی 15 سے 20 MNAs کے ساتھ، مطلب کہنا تھا کہ کچھ تو IPP کی ٹکٹ پر جو الیکشن جیت کر آئیں گے وہ ہوں گے، اور باقی پاکستان تحریک انصاف کے جو آزاد حیثیت سے لڑ کر آئیں گے وہ، ان کو ملا کے 15 سے 20 نشستیں آ جائیں گی IPP کے پاس، اور IPP پھر ان 15 سے 20 نشستوں کے ساتھ حکومت کا حصہ بنے گی۔ ان کا کہنا تھا حکومت مسلم لیگ نون کی ہوگی، اور MPs کے ساتھ ہم پنجاب میں مسلم لیگ نون کے ساتھ حکومت بنائیں گے۔ اب MPA کا فگر بھی انہوں نے بتایا ہے، اور وہ بھی 20-25 ان کو ابھی فگرز بتایا کہ 20-25 ہوں گے، اور وہاں پہ حکومت انہی کی ہوگی۔ یہ فیاض الحسن چوہان کا ایک تجزیہ کہہ لیں، ان کی خواہش کہہ لیں، یا ان کی پریڈکشن کہہ لیں، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اوورال اگر ہم انالیسس کریں اوورال پاکستان کا کہ ہمیں کیا نظر آ رہا ہے، تو ظاہر سی بات ہے ڈیفینیٹلی جو ابھی ہوا کریٹ کی جا رہی ہے، اور بھی لگ رہا ہے کہ اوورال پورے وفاق میں جو حکومت ہوگی پاکستان مسلم لیگ نون کی تصور کی جا رہی ہے۔ پنجاب میں بھی پاکستان مسلم لیگ نون اور IPP کے ساتھ وہ ایڈجسٹمنٹ ہوگی ان کے ساتھ۔ پنجاب میں یہ اس طرح کا کمبینیشن بنایا جائے گا۔ سندھ میں ڈیفینیٹلی پاکستان پیپلز پارٹی ہوگی۔ بلوچستان اور KPK میں بھی، بلوچستان کی بات کریں تو وہاں پہ زیادہ جو زور لگایا جا رہا کہ وہاں پہ پاکستان پیپلز پارٹی کسی ایک دو دھڑے کو ملا کر مخلوط حکومت بنائے۔ بہرحال KPK بلوچستان میں بھی مخلوط حکومت ہوگی۔ KPK میں بھی چاہے پاکستان تحریک انصاف واضح اکثریت لے لے، وہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کو حکومت بنانے کی اجازت نہیں دی جائے گی، اور KPK میں بھی ایک مخلوط حکومت بنائی جائے گی۔ پاکستان تحریک انصاف کے جو MPs ہیں وہاں پہ ان کو توڑا جائے گا، توڑ کر ان کو یا پارلیمنٹیرینز پارٹی پرویز خٹک کی پارٹی کے ساتھ یا دوسری پارٹیوں کے ساتھ ان کو ایڈجسٹ کر کے ایک وہاں پہ بھی مخلوط حکومت بنائی جائے گی۔ بہرحال اس ساری گیم میں پاکستان تحریک انصاف کہیں دور تک نظر نہیں آ رہی۔ ان کی پاپولیرٹی پیک پر ہے، لیکن ان کی ابھی مقبولیت تو ہے، ان کی قبولیت ابھی تک نہیں ہے۔ بہرحال پاکستان تحریک انصاف اس ساری گیم میں کہیں بھی حکومت میں ایڈجسٹ ہوتی نظر نہیں آ رہی۔ دیکھیں گے کہ 8 فروری کا دن، 8 فروری کے دن کے بعد کیا صورتحال کریٹ ہوتی ہے، سارا کچھ واضح ہو جائے گا۔ اب تک اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک ہمیں اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔